बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं वैल्यू ऑनलाइन में हूँ आपका मेज़बान बेग इरशाद। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर में ही हिंदुस्तान में अभी कोरोना वायरस ने कहर मचाया हुआ है और इस बीच में आज हमारे साथ बात करने के लिए है जम्मू कश्मीर एम्प्लॉइज़ कोऑर्डिनेशन कमेटी के प्रेसिडेंट और जम्मू कश्मीर टीचर्स एसोसिएशन के चेयरमैन शाह फयाज़ साहब। किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं, इससे कबल भी हमने इनके साथ कई बार बातचीत की है। आज हमने सोचा जम्मू कश्मीर में जो हालात बनी हुई है इस सिलसिले में इनके साथ बात की जाए। सबसे पहले शाह फयाज़ साहब, आपका वैल्यू ऑनलाइन में खैर मकदम। जी, थैंक यू वेरी मच, आपका शुक्रिया। फयाज़ साहब, एक अहम बात, जब भी हमने इससे पहले भी कई सारे ऐसे वक्त देखे हैं, ख़ास तौर पर जब बीते कुछ सालों में जम्मू कश्मीर में ऐसे हालात पैदा हुए थे, तब आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन थी वो फोर फ्रंट पे थी। अगर आज की बात करेंगे, आज भी एक बार फिर से वही दौर शुरू होने को आ रहा है, तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन ने कैसे ऐसे स्टेप्स उठाए हैं कुछ, जिससे जो है हम देखें कि आने वाले दिनों में आपसे जो है कहीं ना कहीं लोगों को ऐसे जो है उनको सपोर्ट मिले जब वो हालात पैदा हो सकते हैं। क्योंकि जिस तरह से हमने देखा दिल्ली में अभी जो हालात बने हुए हैं, ऐसी वक्त पर ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस और ऐसी NGOs जो है वो सामने आती है। आपकी ऑर्गेनाइजेशन क्या कुछ तैयारी कर रही है? देखिए, आपका शुक्रिया। रही बात हमारी ऑर्गेनाइजेशन की, सबसे पहले जो एम्प्लॉयज़ जम्मू कश्मीर एम्प्लॉयज़ कोऑर्डिनेशन कमेटी है, ये अमलगम है हमारी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस का। इसमें पिछले बार जब 2020 में मार्च में कोविड क्राइसिस शुरू हो गई थी वैली में, तो हमने डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कुछ टीम्स बनाई थी, वॉलंटियर्स, जो कोविड सेंटर्स में भी रहे, हॉस्पिटल्स में भी रहे, और इसके साथ साथ हमने हंड्रेड्स ऑफ जो हैं कोविड से रिलेटेड जैसे फेस मास्क हैं, सैनिटाइजर्स हैं, वो डिस्ट्रीब्यूट किए अपनी लेवल पे, जहाँ तक हमसे हो सका हमने किया। इसके साथ साथ जो हमने जो है लाउड स्पीकर जो है इंस्टॉल किए थे अपने पर्सनल गाड़ियों पे, और हमने घर घर जाकर ये कोविड SOPs फॉलो करने के लोगों को जो है रिक्वेस्ट की थी। तो पिछले साल का जो हाल था वो डिफरेंट था, लेकिन इस साल जो है, अगर अल्लाह न करे यहाँ पे कोई ऐसी आफत आ जाए या कोविड क्राइसिस हो जाए जैसे इस वक्त बाहर के स्टेट्स में है, दिल्ली में है, मध्य प्रदेश में है या UP में है, उस सिलसिले में हमने एक वर्चुअल ऑन जूम मीटिंग की अपने डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स के साथ, या हमारी जो एफिलिएटेड ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके हेड्स के साथ। हमने डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डिस्ट्रिक्ट क्विक रेस्पॉन्स टीम्स बनाई हैं। उस रेस्पॉन्स टीम का जो है हम 1-2 दिन में वो लिस्ट भी निकालने वाले हैं, उसमें फ़ोन नंबर दिए होंगे। किसी भी आम लोगों को या एडमिनिस्ट्रेशन को भी जब हमारी ज़रूरत पड़ेगी हम शाना रहेंगे, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन खाली हम अपने हुकूक के लिए नहीं लड़ रहे हैं। हम इस वक्त जो है हालात डिफरेंट है, जब हमें लोगों के लिए भी काम करना पड़े हम उस वक्त भी तैयार हैं, क्योंकि इस वक्त हालात ऐसे बने हैं। अब ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे हमने डिस्ट्रिक्ट टीम्स बनाई हैं। डिस्ट्रिक्ट टीम्स में हमारे लोग रहेंगे और इसको एक हमारा जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हेड करेगा। इसमें हमने कोऑर्डिनेट किया है सोशल वेलफेयर के साथ, हायर एजुकेशन के साथ, खासकर एजुकेशन के साथ, क्योंकि मैन पावर ज़्यादा एजुकेशन का रहता है हर किसी डिस्ट्रिक्ट में। तो इसमें हम जो है हमने डिस्ट्रिक्ट टीम्स बनाई हैं, और जब अल्लाह ना करे किसी वक्त कोई भी आफत आ जाए, अगर कोई भी क्राइसिस हो जाए, तो हम उसके लिए तैयार हैं। कल हमने इसमें फ़ाइनल फैसला लिया है, तो 1-2 दिन में हम इसके लिए जो टीम्स अनाउंसमेंट पर डिस्ट्रिक्ट, जो लिस्ट हम कंसर्न डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर के पास भी रहेगा, और कंसर्न जो तहसीलदार होंगे और कंसर्न BMO या CMOs होंगे उनके पास हम ये अवेलेबल रहेंगे, ताकि कभी भी हमारी ज़रूरत वॉलंटियरली उन्हें पड़े, हम रेडी। ऐसा वॉलंटियरली आप जो है लोगों की खिदमत के लिए हाजिर रहेंगे, जिस तरह इससे कबल भी आपने जो है हमने देखा कि बीते साल जो कोविड क्राइसिस हुई उस वक्त भी आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन ने काफ़ी कुछ किया। लेकिन अगर आज के दौर में बात करेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं जो बाकी जो JKECC है वो कई सारी ऑर्गेनाइजेशन उसमें आती है, तो कई सारे एम्प्लॉइज़ है। अगर बाकी सारे एम्प्लॉइज़ की बात करें, चाहे स्कूल्स की बात करें, बैंक्स की बात करें, या फिर जो है बाकी दफातर की बात करें, वहाँ पर अभी भी एम्प्लॉय जा रहे। क्या एम्प्लॉयज़ के लिए आपने कोई स्टेप उठाया कि एम्प्लॉयज़ जो है वो भी कहीं ना कहीं इस चीज़ से जूझ रहे हैं? देखिए, इस पे हमें, अगर हम ये बात करते भी हैं ज़िम्मेदारी के साथ, तो हमें इस पे काफ़ी पब्लिक का जो है उसमें जो है फेस करना पड़ता है लोगों का, कि ये ड्यूटी नहीं जाना चाहते हैं वगैरह, वो है ये है मसला। ये है कि हम देखिए, आप अगर बैंक की बात करेंगे, बैंक में भी एक एम्प्लॉय काम करता है, उसकी भी फैमिली है, वहाँ पे एम्प्लॉय 20 काम करते हैं बैंक में। जब 1 या 2 एम्प्लॉय पॉजिटिव आते हैं, अल्टीमेटली लोग सफ़र हो जाते हैं, पूरा ब्रांच बंद करना पड़ता है। या किसी पब्लिक ऑफिस में या गवर्नमेंट ऑफिस में जब एम्प्लॉय कोई पॉजिटिव आता है तो पूरा ऑफिस बंद करना पड़ता है। उससे क्या हो जाता है कि लोग सफ़र हो जाते हैं। हम चाहते हैं
ہماری یہ ریکویسٹ رہے گی ہائر اتھارٹی سے, پرٹیکولرلی آنریبل لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا جی سے اور ان کے جو ایڈوائزر صاحبان یا چیف سیکرٹری صاحب ہیں ان سے ہماری یہ ریکویسٹ رہے گی اس کے لیے ایک پلان سارٹ آؤٹ کیا جائے جب تک یہ ویو کم ہو جائے گی, یہ اس کی جو کرو ہے وہ نیچے آ جائے گی, کہ امپلائیز کو بھی جو ہے اٹینڈنس جو ہے وہ شفٹ وائز رکھی جائے, خاص کر جہاں پہ لوگوں کے ساتھ زیادہ تعلقات ہیں, وہاں گورنمنٹ آفس جہاں پہ لوگوں کا زیادہ رش رہتا ہے, وہ جیسے بینک میں بھی امپلائی ایک ہی کام کرتا ہے, وہاں پہ بھی ان کو خطرہ ہے, اس سے لوگ سفر ہوتے ہیں تو کام میں خلل پڑتا ہے. ہم چاہتے ہیں اس میں بھی ایک میکانزم سیٹ ہو تاکہ جو اٹینڈنس ہے وہ شفٹ وائز ہو جائے اور اس سے بھی کام بھی چلتا رہے اور لوگوں اور جو فیملیز ہے اور امپلائی بھی خود ہیں ان کو کوئی اثر نہ پڑے. صاحب ایک اہم بات آپ سے جاننا چاہیں گے کیونکہ آپ خود بھی ایک ٹیچر ہیں, تو کہیں نہ کہیں ٹیچر فیٹرنیٹی کی اگر یہاں پہ بات نہیں کریں گے, بہت سارے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اسکولس وغیرہ جب بھی ایجوکیشن انسٹیٹیوشن بند ہو جاتے ہیں تو ٹیچر صاحبان جو بھی ہے وہ اپنے گھروں میں بیٹھ کے آرام کرتے ہیں. کیا حال ہے ابھی ٹیچر صاحبان کا, کہاں ہے وہ ابھی؟ دیکھیے, اگر آپ نے کل آرڈر پڑھا ہوگا جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی طرف سول سیکریٹریٹ سے ہے, اس میں کلیئر کٹ لکھا ہے اگر ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو ضرورت پڑے گی ٹیچر کی کہیں پہ بھی کووڈ سینٹر میں وہ اس کو استعمال کر سکتا ہے. تو یہ ایک غلط نوشن دیا گیا ہے, غلط کانسیپٹ لوگوں میں چلا گیا ہے, عام لوگوں میں, حتیٰ کمیونٹی کو اب پتہ ہے. دیکھیے اس وقت جو ٹیچرس ہیں, حتیٰ کہ اسٹوڈنٹس گھروں میں بیٹھے, ایک تو ٹیچر آن لائن جہاں پہ وہ اس کی پہنچے وہ آن لائن جس بچے کے پاس اس کی رسائی حاصل ہوتی ہے وہ اس کو آن لائن سے کلاسز اس کے ذریعے کلاسز پرووائڈ کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی, اس وقت اگر آپ دیکھو گے کووڈ سینٹرس میں, ویکسینیشن سینٹرز پہ یا سیمپلنگ سینٹرز پہ جگہ جگہ سرویلنس پہ جگہ جگہ ٹیچرز کو ڈپیوٹ کر دیا گیا ہے. ہم اپنی ذمہ داری سے ہمارے جو ٹیچر صاحبان ہمیشہ, چاہے وہ الیکشن ڈیوٹی ہو, سرکار کا کوئی بھی کام ہے, آفٹر آل وی آر امپلائیز, ہمیں تو یہ کرنا ہے یہ کام. لیکن یہ کانسیپٹ میں آپ کی وسادت سے لوگوں سے کہوں کہ یہ غلط کانسیپٹ ہے. ہاں یہ ہو سکتا ہے ہم میں کوئی خامیاں ہو سکتی, لیکن ایک چیز ہے, اس وقت اگر ٹیچرز آن لائن کلاس دے رہے ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کو ایڈیشنل کام بہت دیا گیا ہے, اور ساتھ ساتھ 50% جو کل آرڈر آیا کہ 50% اب اٹینڈنس رہے گی شفٹ وائز اسکولز میں. مجھے لگتا ہے سرکار کو اگر چاہیے, اس وقت ہماری ضرورت ہے کووڈ سینٹرز میں, ویکسینیشن سینٹرز میں, جو ٹیچر وہاں گیا ہے وہ آن لائن کلاس بھی پرووائڈ نہیں کر پا رہا ہے, وہ سرکار کی ہی ہیلپ کر رہا ہے اس وقت, کیونکہ اس وقت ہمارے لوگوں کا مسئلہ ہے. مجھے لگتا ہے کہ بیسٹ آپشن یہ تھی کہ ہم ہوم سے, گھر سے ہی آن لائن کلاسز لیتے, اور اس کا میکینزم ہے زونل ایجوکیشن آفیسر سے, چیف ایجوکیشن آفیسر سے وہ مانیٹر کرتے, اس کی باضابطہ آن لائن اٹینڈنس ہو جاتی, کس طرح سے کلاسز ہو گئے. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر ٹیچرز کو زیادہ موقع دیا جائے گھر میں سے ہی کام کرنے کا وہ بہتر رہتا, کیونکہ اس وقت حالات وہ ہیں, ایک ٹیچر کو بارہمولہ سے ڈیوٹی سری نگر آنا پڑتا ہے, بانڈی پورہ سے ایک جگہ سے 20-25 کلومیٹر ٹیچرز کو سفر کرنا پڑتا ہے, تو پبلک اس سے یہ پبلک جو ہے ٹرانسپورٹ اس میں بھی چلا جاتا ہے. تو الٹیمیٹلی اس کی فیملی بھی ہے, یہ ایک ذریعہ بن سکتا ہے کووڈ کا. اگر ہم نے یہ ورچوئل کلاسز اسٹارٹ کی, اس کا بیسٹ آپشن یہ ہے کہ گھر سے ہی اس کی پراپر مانیٹرنگ ہونی چاہیے, ہم نے جواب دہ ہمیں بنانا چاہیے. سرکار کو ہم سے یہ مطلب اس کی جو ریویو لینا چاہیے زونل ایجوکیشن آفیسر سے, چیف ایجوکیشن آفیسر سے, اور جو اوپر آفیسر صاحبان بیٹھے ہیں. تو میری یہ ریکویسٹ رہے گی, بیسٹ یہ تھا کہ تھرو ہوم, اور ساتھ ساتھ ٹیچر کی ہمیں ضرورت جب ان کو پڑتی ہے سرکار کو, ہم وہ خالی ایک ڈپارٹمنٹ ہے ٹیچر ہے جس کو الیکشن ڈیوٹی بھی, جس کو سینسس ڈیوٹی بھی, جس کو کوئی سروے کرنی ہو اس کے لیے ڈپیوٹ کیا جاتا ہے, جس کو پڑھانے کے لیے بھی, جس کا وہ پرائمری کام اصل میں ٹیچر کا پڑھانا تھا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ 10-12 کام دیے جاتے ہیں جو شاید ہمارے عوام جو ہے, ہماری جو سول سوسائٹی ہے, لوگوں کو شاید اس کا علم نہیں ہے. اس وقت بھی کتنے ٹیچر جو اپنی لائف کو رسک میں ڈال کر مختلف کووڈ سینٹرز اور ویکسینیشن سینٹرز پہ. صاحب ایک اہم بات جاتے جاتے آپ سے یہ جاننے کی کوشش کروں گا, کیونکہ آپ نے ٹیچر صاحبان کی بات کی, ٹیچر صاحبان کو بہت سارے کاموں میں استعمال کیا جاتا ہے, بہت سارے ٹیچر صاحبان کو اس طریقے کی ٹریننگس نہیں ہوتی ہے جو ان سے کام لیا جاتا ہے, لیکن اس کے باوجود وہ کام اپنا انجام دے رہے ہیں کیونکہ وہ کہیں نہ کہیں گورنمنٹ سرونٹ ہے تو ان کو کرنا ہے وہ سب. لیکن اوور آل اگر بات کریں ایک ٹیچر کی سیکورٹی کے حوالے سے کہ ان کو جو ہے کیا وہ پی پی کٹس وغیرہ دی جاتی ہے, باضابطہ ان کو ویکسینیشن پورا کیا ہوا ہے یا نہیں, یا سب سے پہلے جو اس گورنمنٹ امپلائیز کو کہا گیا تھا کہ ویکسینیشن ہوگا, کہیں نہ کہیں ٹیچر صاحبان جو ہے وہ بھی کہیں نہ کہیں اب جو ہے خطرے کی وہ گڑی ان پر بھی پڑی, کہیں نہ کہیں زیادہ سے زیادہ کام لیا جاتا ہے ان سے, یا پھر جو ہے مختلف ہاسپٹلز میں, کووڈ سینٹرز میں, جیسے کہ آپ نے خود بھی فرمایا بہت سارا کام لیا جاتا ہے. تو ایسے شام کو تو ان کو گھر بھی جانا ہے, تو کہیں نہ کہیں وہ اگر کچھ ہوگا وہ گھر لے کے جائیں گے, تو کیا ان کو ایسی ٹریننگس دی جاتی ہے, کیا ان کو وہ جو ہے سامان وغیرہ دیا جاتا ہے جس سے وہ اپنے آپ کو اور اپنے اہل خانوں کو بچا پائیں؟ نہیں, آپ کو ایک بات میں بتاؤں اس بارے میں,
जहाँ तक हमारी इन्फॉर्मेशन है, पिछले साल कहीं कहीं पे जगहों से हमें शिकायत महसूल हुई कि मैक्सिमम जो प्लेसेस थे वहाँ से कि कोई पीपी किट नहीं है, कोई प्रोटेक्शन नहीं है। लेकिन इस साल भी हमें शिकायत बहुत सारी जगहों से मौसूल। ये प्राइमरी काम जो है ये कंसर्न सीएमओ और बीएमओ का है। एज जो एम्प्लॉय फेटर्निटी की रिप्रेजेंटेशन करने के नाते मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ, आपके पास पीपी किट्स की कोई कमी नहीं है, आपके पास फेस मास्क की कोई सैनिटाइजर्स की कोई कमी नहीं है, अगर आपको प्रोवाइड करने की ज़रूरत है थ्रू ऑर्गेनाइजेशन हम भी हेल्प करेंगे। लेकिन एक चीज़ है कि सरकार एक मैकेनिज़्म रखती है, हमें मुझे लगता है कि उनको जो है इस वक्त ऐसी मैंने नहीं देखा, जैसे वैक्सीनेशन सेंटर्स पे हैं तो वहाँ पे भी टीचर्स के जो चाहिए जो ज़रूरी लवाज़िमात पूरे करने हैं, जिसके लिए कोविड प्रोटोकॉल जो फॉलो करना है, पीपीई किट्स, फेस मास्क, सैनिटाइजर्स वगैरह, वो सबसे पहले इनको अलॉट करनी चाहिए ताकि फैमिलीज़ भी प्रोटेक्ट हो सकें, सिविल सोसाइटी भी और टीचर खुद भी प्रोटेक्ट। कर्फ्यू पास वगैरह होता है ऐसे टीचर साहिबान के लिए शायद होना चाहिए अगर ऐसा कुछ हालात होते हैं। नहीं, ये हैं, जब पिछले साल हुआ तो मुझे भी काफ़ी जगह से फिर कॉल्स आते थे, फिर मुझे हायर अथॉरिटीज़ को कॉल करने पड़ते थे, फिर हायर अथॉरिटीज़ देखिए अल्टीमेटली जो ग्राउंड लेवल पे ऑफिसर बैठा है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है या सब डिविजनल मजिस्ट्रेट है या तहसीलदार साहब है या डीएसपी साहिब है या एसएचओ साहिब है, अल्टीमेटली उन्हीं के साथ फिर राब्ता रहता है। मुझे लगता है कि अगर अल्लाह न करे ऐसे हालात ना हो कि हमें यहाँ पे लॉकडाउन देखना पड़े या कुछ ऐसे हालात हो जाएं, तो उस सूरत में सरकार को चाहिए कि स्पेशल पासेस जो हैं वो तैयार रखें। अगर ज़रूरत पड़ी तो ऐसा ना हो कि फिर घर से निकलना पहले पास लाना, उसके लिए एक दिन गुजर जाता है, वो हो जाए। तो फैज़ साहब आज वक्त की काफ़ी कमी है, लेकिन उम्मीद करेंगे कि आगे आपके साथ और बातचीत हो जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं जो मसाइल है, ख़ासतौर पर जब एम्प्लॉयज़ की मसाइल की बात करते हैं तो बहुत सारे मसाइल हैं। तो आज आपने अपना कीमती वक्त दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच।